अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं बहावलनगर से। तमाम जिम्मेदारान, सूबाई अथॉरिटीज़, अफसरान बहावलनगर, तमाम अफसरान और जर्नलिस्ट का आपस में इज्जत व एहतराम का रिश्ता है। तमाम इंसामिया और सहाफ़ी हजरात चोरी दामन का साथ रखते हैं। कली इक़्तिदार का मालिक अल्लाह है, वो जिसे चाहे इज्जत दे, जिसे चाहे छीन ले। तमाम इज्जत और रसवाई अल्लाह के हाथ में है, मगर जब हम इक़्तिदार के नशे में होते हैं तो हम अपना बुनियादी नुक्ता नज़र, बिलखसूस जिस चीज़ का हलफ उठाया था, उस खिदमत को भूल जाते हैं। हम अपनी हदूद व इख्तियारात से तजावज़ करके लोगों को इंसाफ की फ्राहमी में रुकावट बनते हैं। नहत्ते अवाम पर जुल्म सितम, नाइंसाफ़ियों की इंतहा कर देते हैं। दुनियादारी और चंद सिक्कों की खातिर ईमान और ज़मीर का सौदा करते हैं। एक बेअसूल और नाइंसाफ़ करप्ट ऑफिसर बन जाते हैं। हम इस चीज़ को खातिर में नहीं लाते और अपने जहन में भूल बैठते हैं। रब ताला ने हमें एक पानी के कतरे नुतफ़ा से पैदा किया और हमारे अमाल दिलों के राज़ों नीयतों से बखूबी वाकिफ़ है। आज मेरे सामने 8 या 10 ज़िम्मेदारान, अथॉरिटीज़, अफसरान की ट्रांसफ़र की लिस्ट पड़ी है। नाज़रीन, कल परसों ये बड़े बाख्तियार ऑफिसर थे और बड़ी ठाट बाट सफ़ेद के मालिक थे। आज अक्सर उनके मातहत कह रहे हैं, सर जी अच्छा हुआ उन बुरे अफसरों से जान छूटी और हमें सुख का सांस मिला। और ख़ास कर अफसोस इस बात का है कि एहलकार या कारिंदे जिन पर इन अफसरान को तकिया भरोसा तक था वो और उन्हें अपना बाएतमाद साथी गुरानते थे, वो अपनी ज़ुबानी कह रहे हैं इन अफसरान की इंक्वायरी करो, ये बहावलनगर के साथ हाथ कर गए। अब उनकी हमसे लिस्ट लें। जनाबे वाला ज़िला बहावलनगर में सिर्फ यही सूरत हाल नहीं बल्कि पूरे पंजाब में अखाड़ पर छाड़ है। खबर है डेरा गाजी खान से। रहमतुल्लाह खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक एसपी इन्वेस्टिगेशन गैवर अहमद खान की तरफ से क्राइम मीटिंग का इनेकाद। दौरान मीटिंग जिले भर के तमाम थानों की कारकर्दगी का जायजा। एसपी इन्वेस्टिगेशन गैवर अहमद खान की ज़रिए सदारत क्राइम मीटिंग का इनेकाद, जिसमें सर्कल अफसरान, SHO, जिला हादसा तफ्तीशी अफसरान ने शिरकत की। मीटिंग से खिताब करते हुए एसपी इन्वेस्टिगेशन ने कहा कि ज़रिए तफ्तीश मुकदमा साल 2021-22 को जल्द अज जल्द यकसो करें। मुकदमा ज़्यादा देर तक ज़ेर तफ्तीश रहना इंसाफ की फ्राहमी में रुकावट पैदा करती है। एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब साउथ रीजनल पुलिस ऑफिसर डेरा गाजी खान की हिदायत पर जुर्म पेशा नासिर मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रखने का हुक्म दिया। नौजवान नस्ल को मंशियात से पाक मुआशरा फराहम करने में अहम किरदार अदा करें। मंशियात आयस फरोश के खिलाफ अपनी कार्रवाइयों में मजीद बेहतरी लाएं। जवारियों के खिलाफ कार्रवाइयों को मजीद तेज करें। मुजरिमान इश्तिहारियों की गिरफ्तारी अमल में लाने के लिए तमाम वसाइल बरोकार लाए जाएं और इसी तरह तमाम SHOs मोटरसाइकिल स्नैचिंग, चोरी की वारदातों की रोकथाम के लिए मौसर इक़दाम करें। इलाके में अमन कमेटी मेंबरान की खिदमत हासिल करके खूनी दुश्मनियों में राजी नामे मुकम्मल करने की कोशिश करें। इसके अलावा जुर्म पेशा अफराद के खिलाफ घेरा तंग करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा गिरफ्तारियां अमल में लाई जाएं ताकि अमन व अमान की फ़िज़ा बरकरार रह सके। आवाम के साथ मीटिंग्स के इनेकाद को यकीनी बनाएं ताकि आपके उनके मसाइल से बाखबर रहकर बेहतर तरीके से आवाम के मसाइल हल कर सकें। सैफवाला मलिक सजाद की रिपोर्ट के मुताबिक जनावाला म्यूनसिपल कमेटी ग्राउंड में सहाफ़ी अरशद शरीफ का गायबाना नमाज जनाजा अदा किया गया। नमाज जनाजा इनामा सिकंदर हयात ज़की ने पढ़ाया। नमाज जनाजा में जनावाला के तमाम प्रेस क्लब के मेंबरान, सियासी शख्सियात की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर जनावाला वर्किंग जर्नलिस्ट ग्रुप के सदर मलिक निसार जुगनू ने अपने बयान में कहा कि अरशद शरीफ सहाफ़त की पहचान थी। अरशद शरीफ के कातलों को फौरी गिरफ्तार किया जाए और आए रोज़ सहाफ़ियों के साथ तशद्दुद कातलाना हमला होना, इस पर हम पुरजोर मजम्मत करते हैं। आखिर में सहाफ़ी अरशद शरीफ की मग़फ़िरत के लिए दुआ की गई। कराची में 2 नौजवानों के बेरहमाना कत्ल का वाक़या। नौशहर फ़रोज़ से जामी तगर की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ कराची मच्छर कॉलोनी में गलत अफवाह पर मुश्तल हजूम के हाथों कत्ल होने वाले 2 नौजवानों में नौशहर फ़रोज़ के मोहम्मद इसहाक पंवर को अपने आबाई गाँव मोहम्मद हाशिम पंवर में सपुर्द खाक कर दिया गया। टेलीकॉम कंपनी में मुलाजमत करने वाले इसहाक पंवर को एक बेटी और 2 मासूम बेटे हैं जिनकी कफालत के लिए वो कराची की निजी कंपनी में मुलाजमत करता था। मरहूम की नमाज जनाजा में इलाका मकीनों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मोहम्मद इसहाक पंवर के बेईमाना कत्ल पर इलाका मकीनों की जानिब से शदीद गमो गुस्से का इजहार किया जा रहा है। हरीपुर प्रेस क्लब में MPA अकबर अयूब खान की आमद के मौके पर हरीपुर प्रेस क्लब की नौमुंतखब काबीना और मेंबरान की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल। प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नुमाइंदगान ने कसीर तादाद में शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हरीपुर से हमारे नुमाइंदे नासिर अमीन की इस रिपोर्ट में। हरीपुर प्रेस क्लब में MPA अकबर अयूब खान की आमद के मौके पर हरीपुर प्रेस क्लब की नौमुंतखब काबीना और मेंबरान की जानिब से शानदार इस्तकबाल किया गया, जिसमें प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के नुमाइंदगान ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर MPA अकबर अयूब खान ने सहाफ़ी बरादरी के मसाइल सुने और प्रेस क्लब खोलने पर नौमुंतखब काबीना और मेंबरान को मुबारकबाद दी और मीडिया से बात करते हुए कहा कि अरसा 2 साल से बंद प्रेस क्लब को खोलने और आपस में इत्तेहाद और भाईचारा कायम रखने पर तमाम काबीना और मेंबरान खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। उन्होंने मजीद बात करते हुए कहा, अल्लाह का शुक्र है अभी
معاملات سیدھے راستے پہ آ گئے. اور آگے بھی میں ریکویسٹ یہ کروں گا آپس میں اتفاق پیدا کر کے یہ ایک پروسیس ہے. الیکشن ہوتا ہے، ہر سال الیکشن ہوتا ہے، الیکشن ہوگا اپنے سسٹم کے مطابق. جو جیتے گا وہ آ کے جس کا رائٹ بنتا ہے وہ ادھر آ کے بیٹھے گا. اور ہار جیت گیم کا حصہ ہے، کبھی ایک جیتا ہے کبھی دوسرا جیتا ہے، تو اس میں میرے خیال ہے کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیکن مقصد یہ ہے کہ ادارے کو چلتا رہنا چاہیے، اس کو جو حالات اس کے ساتھ گزرے ہیں اور اس سے اتنا عرصہ یہ بند رہا ہے، اس کے اندر آ کے اس طرح لگتا ہے جس طرح کسی بھوت بنگلے میں آ گئے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک تو ہم نے اس کو آپ کو بالکل اس کو ٹپ ٹاپ کنڈیشن میں ہم آپ کو پریس کلب کو انشاءاللہ کر کے دیں گے. آپ کی جو ضروریات ہوں گی، جو ضروریات پوری ہوں گی، وہ میں انشاءاللہ اپنے فنڈز میں سے جو ہمارے MPA کے فنڈز ہوتے ہیں، جو بھی مجھے ابھی ملے گا، میری سپورٹ آپ کے ساتھ رہے گی. MPA اکبر ایوب خان نے صافی برادری کے لیے ہری پور پریس کلب کی رینوویشن کے ساتھ ساتھ ہری پور پریس کلب کی مکمل فعالی کی یقین دہانی کروائی، جس پر تمام جملہ کابینہ اور ممبران نے MPA اکبر ایوب خان کا دل کے اتھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا اور آخر میں دعا بھی کی گئی. ٹنڈو محمد خان میں ڈسٹرکٹ انتظامیہ، سندھ گورنمنٹ، وفاقی گورنمنٹ سب کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. تعلیمی ایک ایسا زیور ہے جو آنے والے پاکستانی کا مستقبل ہے، لیکن چھوٹے بچے اور ٹیچرز کھلے آسمان کے نیچے زیر تعلیم حاصل کرنے لگے. سندھ میں 29 بایو میٹرک اسکول، جس کے 5 کمروں کی چھت نہ ہونے کے باعث چھوٹے چھوٹے بچے کڑی دھوپ اور سردیوں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اس وقت ہمارے نمائندے اشفاق وہاں پر موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں. جی اشفاق، مزید آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ٹنڈو محمد خان کے قریبی اسکول سمرا محلہ پہ، جہاں پہ سندھ حکومت اور وفاقہ حکومت کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. اس کے ساتھ ساتھ میں تھوڑا سا آپ کو یہاں پہ آگاہ کرتا چلوں، یہاں پہ ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے بھی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. یہاں پہ 15 سالوں سے مسلسل یہاں کے اسکول کا تعمیراتی کام مکمل نہ ہو سکا. یہاں پہ 940 سے زائد بچے زیر تعلیم ہیں، جو ویل ایجوکیٹڈ بندے لگ رہے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ سینئر ٹیچر موجود ہیں، آئیے مزید ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہمارا اسکول گورنمنٹ بوائز کیمپس ہائی اسکول سمرا مولا ٹنڈو محمد خان، یہاں پر 940 سے زیادہ بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. ہمارے اسکول کا مسئلہ، بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر 5 کمرے ایسے ہیں جن کی دیواریں تو بنی ہوئی ہیں لیکن ان کے اوپر چھتیں نہیں ہیں. اس کو 5 بلکہ 15 سال کہہ رہے ہیں ان کو ہو گیا ہے، یہ مسئلہ ہمارا حل نہیں ہو رہا. ہم نے تعلیمی عمل کو نہیں روکا. دیکھیں، تعلیم کسی بھی قوم کے لیے زندگی موت کا مسئلہ ہوتا ہے. اگر ہم تعلیم کے عمل کو روکتے ہیں تو سیدھی بات ہے ان بچوں کو بہت نقصان ہوگا اور یہ پیچھے رہ جائیں گے. اس کو ہم نے آگے بڑھاتے ہوئے یہاں پر تمبو لگائے. ابھی دیکھیں ہم تمبو میں کھڑے ہوئے، ترپال لگائیں، ہم نے بانس لگائے، چھپرے لگائے. 5 کلاسیں ہم ایسے ہی چلا رہے ہیں اور انشاءاللہ چلائیں گے. کام نہیں رکے گا. ہمارے کمرے بنتے ہیں یا نہیں بنتے، لیکن ہم یہ شعور ضرور بیدار کرنا چاہتے ہیں عوام الناس میں کہ استاد کام کرنا چاہتا ہے، اس کی مدد کی جائے، اس کو سپورٹ فراہم کی جائے، اس کو فزیکل فیسلٹیز پرووائڈ کی جائے. ہمارے اربوں خربوں کا بجٹ ہے، کہاں استعمال ہوگا؟ تعلیم کے لیے اگر استعمال نہیں ہو سکتا تو پھر کہاں استعمال ہوگا؟ تعلیم ہماری بنیادی ضرورت ہے. میری جو ہے وہ گزارش یہ ہے کہ یہ فوری طور پر تعمیر کی جائے. جی بالکل، ماشاءاللہ زبردست. آپ نے ٹیچر صاحب کا باتیں سنی. انہوں کا کہنا تھا کہ یہاں پہ جو یہ گورنمنٹ اسکول ہے، پر یہاں پہ 90% سے زیادہ ہم بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، لیکن ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی فیسلٹیز نہیں مل رہی. 5 کمروں کا جو یہاں پہ تعمیراتی کام رکا ہوا ہے وہ فوراً کرایا جائے، تاکہ یہ جو چھوٹے چھوٹے معصوم بچے یہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کو مشکلات سے بچایا جا سکے. جی نظام الدین گمبھیر کی رپورٹ کے مطابق نواحی گاؤں محمد عرس پنہیار 7 بھان سید آباد میں نیک آدمی امیر بخش پنہیار کی جانب سے اپنے بھائی غلام سرور پنہیار محکمہ خزانہ کے ملازم اور اس کے بیٹے بھتیجے ثناء اللہ پنہیار کے خلاف احتجاجی پریس کانفرنس کی گئی. اس موقع پر نیک آدمی امیر بخش پنہیار نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ میرا چھوٹا بھائی جو کہ فائنانس کھاتے کا ملازم تھا، حرام کے پیسے کے زور پہ آج صبح میرے بیٹے اظہر حسین کو قتل کرنے کی نیت سے حملہ کر دیا. بروقت چیخے اور پکارنے پر اہل علاقہ نے پہنچ کر میرے بیٹے کی جان بچائی. فائرنگ کر کے فرار ہو گئے، جس پر گاؤں والوں اور میرے بیٹے نے میری بھائی سے لائسنس والا ریپٹر چھین لیا اور بعد ازاں میرے بیٹے کو تشدد کا نشانہ بنایا. اس کے کپڑے پھاڑ ڈالے. اسلحہ ریپٹر ہمارے پاس ہے اور وہاں سے فرار ہو گئے. مزید ان کا کہنا تھا کہ میں نے تھانہ بھان سید آباد میں ایسی شکایت درج کروائی، لیکن اس وقت تھانہ بھان کی پولیس ابھی تک گاؤں تک نہیں پہنچی.
انہوں نے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، DIG حیدرآباد SSP جامشورو، DSP سہمن، SHO بھان سید آباد سے اپیل کی کہ ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ پاک پتن سے بیورو چیف سیٹ ظفر اقبال کی رپورٹ کے مطابق پاک پتن میں اسموک کا سبب بننے والوں کے خلاف انتظامیہ ان ایکشن، اب تک 150 FIR درج، جگہ جگہ کارروائیاں، 26 لاکھ جرمانے وصول کیے گئے، 347 بھٹوں کے انسپیکشن، 38 بھٹا مالکان کے خلاف مقدمات، اسی طرح 546 فصلوں کی باقیات جلانے والوں کسانوں کے انسپیکشن، 108 کسانوں کے خلاف مقدمہ درج، 566 گاڑیوں کی انسپیکشن کی گئی اور جرمانوں کی مد میں تقریباً 28 لاکھ کی رقم وصول کی گئی۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق بھٹا مالکان اور کسانوں پر مقدمہ درج ہوئے۔ انتظامیہ نے انسداد اسموک مہم کے تحت پابندی کے باوجود فصلوں کی باقیات اور دھواں چھوڑنے والے بھٹوں کے خلاف کارروائی کی، تاہم کسی بھی ملزم کی گرفتاری ابھی تک ممکن نہیں ہو سکی۔ چرنیور سے سید مظاہر عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کے بیان کے مطابق لوگوں کے مسائل ان کی دہلیز پر سننے کے لیے کھلی کچہریوں کا سلسلہ جاری۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چرنیور عمران احمد ملک نے لوگوں کے مسائل سنے، ان کے لیے تھانہ سٹی میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری میں سٹی سرکل کے پولیس افسران، صحافیوں سمیت لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ DPO نے کھلی کچہری کے دوران پیش ہونے والے لوگوں کے مسائل سنے، درخواستیں متعلقہ افسران کو مار کر کے داد رسی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ DPO نے کمپلینٹ سال افسران کو ہدایت کی کہ لوگوں کی داد رسی یقینی بنا کر درخواستوں کی فالو اپ رپورٹ پیش کی جائے۔ DPO نے کھلی کچہری کے شرکاء سے علاقے میں امن و امان کی صورتحال، دیگر مسائل سے متعلق دریافت کیا۔ لوگوں کے مسائل ان کی دہلیز پر سننے کے لیے کھلی کچہریوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ لوگوں کی جان و مال کے تحفظ اور حفاظت اولین ترجیح ہے۔ ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ رخ کرتے ہیں تحصیل کوٹ روڈ پکا کا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سابق MNA نواب حیات اللہ خان تری نے عوام کو لانگ مارچ کی شرکت کرنے کی اپیل کی۔ سابق MNA نواب حیات اللہ خان تری نے ارشد شریف شہید کی شہادت افسوس کرتے ہوئے کہا کہ ارشد شریف شہید کی شہادت سے پاکستان کا نقصان ہوا۔ سابق MNA نواب حیات اللہ خان ترین اپنے مکمل پیرن کے ساتھ لانگ مارچ میں شرکت کریں گے۔ اس موقع پر امیدوار حلقہ 226 ملک اعجاز واگا مل کر عمرے کی مبارکباد دیتے ہوئے اپنے بیان میں کہا کہ مہنگائی کا خاتمہ کرنا، اپنا حق لینے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے لانگ مارچ میں زیادہ سے زیادہ شرکت کریں۔ یہ حقیقی آزادی کی جنگ ہے، اپنے حق کے لیے اپنے گھروں سے نکلنا ہوگا۔ حکومت ہوش کے ناخن لے، فوری الیکشن کا اعلان کرے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شریف کا مجھے بہت افسوس ہے، بلکہ PTI کو ایک وفادار اور صحیح انسان، گریٹ انسان تھا، اور PTI اور کلمہ حق کہنے والا تھا۔ تو PTI کو جو نقصان ہوا ہے، تو چونکہ وہ کلمہ حق کہنے والا تھا اور دوسری جماعت 13 جماعتیں وہ اس سے نہ لاتی، صرف چونکہ ایک سچے آدمی کے ساتھ جو شریف آدمی نے نہ ڈر آدمی سے کیسے قبول ہو سکتا ہے۔ بہرحال PTI کو نقصان ہے، بلکہ ملک کو نقصان ہوا ہے۔ یہ کلمہ حق کہنے والے کو اگر ایسی لانگ مارچ کا ہمیں پہلے اشارہ تھا، لیکن اس بارے میں مجھے کوئی پھر آج میں نے اپنے سیکرٹری اکرم خان کو بھیجا، تو وہ بھی رابطہ اس نے کیا، تو انہوں نے کہا بھئی جمعرات یا جمعہ پھر آپ کو سگنل دیں گے، جمعرات جمعہ سگنل دیں گے۔ تو انشاءاللہ انہوں نے MPA کے لیے 3 بسیں یا 4 بسیں، MNA تو میرا تو سوچ ہی نہیں سکتے نا، جتنا میں کر سکتا اس سے بھی بڑھ پارٹی کی توقع سے بھی زیادہ، چونکہ میں پیدا اسی لیے ہوں، میں اسی لیے پارٹی کے ساتھ پہلے پارٹیوں میں خدمت کرتا رہا ہوں، اب بھی انشاءاللہ پارٹی کی خدمت کروں گا، جو ایک ایسا انسان ہے جس کا ہمیں ضرورت تھی، ملک کو ضرورت تھی۔ اگر اس انسان کو اپنے ہاتھ سے گوا بیٹھے تو ہمارا مستقبل نہیں ہے، ہم اپنے بچوں کے لیے ہم کچھ نہیں سوچ سکتے۔ وہ دیکھو پہلے بھی سمیع صاحب عرض کر دیا تھا، تو ان کو اپنے پیٹ کیے، تو اس کے وہ عمران خان کو 22 کروڑ بچوں کی سوچ ہے، تو لہذا یہ لوگ ظالم ہیں، انہیں نہ قبر نظر آتی ہے نہ خدا نظر آتا ہے، پیسہ لوٹو، جس طریقے سے لوٹ سکو لوٹو۔
पर्चे दिलाओ, चोरियां कराओ, डकैतियां कराओ, गुंडागर्दी कराओ। और इधर रहीम यार खान में थाना बी डिवीजन में मुतैना कांस्टेबल से पिस्टल की सफाई के दौरान हादसाती तौर पर फायर हो जाने का मामला। DPO अख्तर फारूक का वाक़े का नोटिस। इत्तला मिलते ही खुद मौके पर पहुंच गए बिलाल अहमद, जो कि मुकदमा नंबर 403-22 बजुर्म D25 में मोरखा 11 अक्टूबर 2022 को चलान अदालत हुआ। अमरोज बवक्त 7:30 बजे शाम मज़कूरा जामिया तलाशी अपना मोबाइल लेने के लिए थाना पर हाजिर आया था। इसी दौरान कमरा मुहर्रर के पास कांस्टेबल जावेद C707 से दौरान सफाई पिस्टल से हादसाती तौर पर फायर हुआ, जो कि मज़कूरा बिलाल के बाएं कंधे पर पीछे की जानिब लगा। जख्मी को SHO बी डिवीजन ने फौरी इलाज मुआवजे के लिए अस्पताल मुंतकिल किया, जो कि जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया। वाक़े की इत्तला मिलते ही DPO अख्तर फारूक खुद मौके पर पहुंच गए। वाक़े का नोटिस लेते हुए गफलत, लापरवाही और गैर जिम्मेदाराना का मुजाहरा करने पर मुहर्रर थाना मुकदमे के तफ्तीशी अफसर और थाने के संतरी को मुअत्तल कर दिया, जबकि कांस्टेबल जावेद के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाते हुए गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दी गई, जो कि कांस्टेबल की गिरफ्तारी के लिए छापा मार कार्रवाई जारी रखे हुए हैं। तमाम मामले की इंक्वायरी के लिए SP इन्वेस्टिगेशन कैप्टन रिटायर्ड दोस्त मोहम्मद इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर तमाम मामले की हर पहलू पर तहकीकात करते हुए मजीद इंसबाती कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मलिकबाग से असलम जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत वसी शेख मोहम्मद इकबाल का गंदम की पैदावार में इजाफे के हवाले से ज़राई ट्रेनिंग हॉल में इफ्तिताही तकरीब और तदबीती सेशन से खिताब। महकमा ज़राअत अफसरान समेत ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद और पीर मेहर अली शाह बारानी यूनिवर्सिटी रावलपिंडी के तलबा की शिरकत। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत वसी शेख मोहम्मद इकबाल ने गंदम की पैदावार में इजाफे के हवाले से ज़िले ज़राई ट्रेनिंग हॉल में इफ्तिताही तकरीब सेशन से खिताब करते हुए कहा कि महकमा ज़राअत वसी ज़राई एमरजेंसी प्रोग्राम के तहत किसानों को मुहैया करदा सब्सिडी पर ज़राई औजार और नुमाइशी प्लाट लगा कर दे रहा है। तहम भरपूर पैदावार हासिल करने के लिए सेहतमंद और तस्दीकशुदा बीज, जहर आलूदा बीज मुकर्रर वक्त पर काश्त ही बेहतर पैदावार की ज़मानत है। कहा कि गंदम की पैदावार में इजाफे की खसूसी मुहिम 29 अक्टूबर तक 6 नवंबर 2022 तक जारी रहेगी, जिसके लिए महकमा ज़राअत वसी ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद और पीर मेहर अली शाह बारानी यूनिवर्सिटी रावलपिंडी के 100 तलबा तालिबात कमीशन गांव-गांव जाकर किसानों को ज्यादा रकबे पर गंदम की काश्त, गंदम पर फी एकड़ पैदावार बढ़ाने के लिए तरकीब देंगे। किसानों को तरबीती प्रोग्राम, फील्ड डे, मेगा फार्मर गेयरिंग, रोड शोज और रैली के जरिए पैगाम पहुंचाएंगे। मेहर हसनैन अली शेखाना की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता शब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहसील कबीरवाला मखतूम पीर नासिर कमाल शाह ने कबीरवाला मदर बॉडी का हंगामी इजलास बुलाया, जिसमें इंसाफ यूथ विंग सिटी कबीरवाला ने मेज़बानी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। मीटिंग के आगाज़ में मखतूम ने शहीद अरशद शरीफ के लिए फातिहा खानी की, उनके फैमिली के लिए सब्र की दुआ भी की। बादशाह नई मुंतखब काबीना को मुबारकबाद दी। हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च के हवाले से तफसीली गपशप हुई। मीटिंग के बाद मखतूम ने आज़ादी मार्च में शिरकत के हवाले से मीडिया से बातचीत भी की। मज़ीद जानते हैं इस न्यूज़ में। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कबीरवाला की आज मदर बॉडी और यूथ विंग का इजलास था। इस हकीकी आज़ादी मार्च के लिए जो आइनी और कानूनी तौर पर एक पुरअमन और सियासी मार्च है, जिसके ऊपर हमारे लीडर की तरफ से हमें कहा गया है कि इस्लामाबाद की तरफ रवाना होना। तो हम सब तमाम कारकुनान इसी अज़्म को लेते हुए इकट्ठे हुए हैं और उसकी तैयारी भरपूर तरीके से कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह जिधर वो कहेंगे कबीरवाला की तंजीम अपने पूरे सियासी जोश व खरोश के साथ और अमन तरीके के साथ इस्लामाबाद अपने लीडर के पास पहुँचेगी। मेहरबानी।